अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे बच्चों, आज हम 5th इंग्लिश में जो हम लेसन पढ़ रहे हैं द मैन हु एम्पावर्ड द ब्लाइंड, तो आज हम इसका अगला हिस्सा जो सबक का है हम आगे ले जाते हैं। यहाँ से जो हम पढ़ रहे थे, एट अबाउट द टाइम लविस ब्रेल केम टू द इंस्टीट्यूट। जब लविस ब्रेल इंस्टीट्यूट आता है, यानी वहाँ जो कि वो टीचर था, पढ़ाने वाला था। द इंस्टीट्यूट फाउंडर, जो इंस्टीट्यूट का फाउंडर वहाँ होता है, वैलेंटीन हवे हैड डेवलप्ड ए न्यू वे ऑफ रीडिंग फॉर द ब्लाइंड। उसने एक नया तरीका रीडिंग करने के लिए, यानी ब्लाइंडों के लिए एक नया तरीका डेवलप किया है। In this way, the letter were embossed, that is, raised on the other side of the heavy paper so that the blind person could trace their shape with his fingers. तो एक पेपर पर ऐसे प्रिंट किया जाता है लेटर्स को कि वो दूसरे साइड में ऊपर आ जाता था, यानी मोटे पेपर्स लिए जाते थे तो दूसरे साइड में जब ऊपर आ जाता था वो उसका प्रिंट, तो जब ब्लाइंड उस पर हाथ लगाता था तो उसको आसानी से वो लेटर उंगलियों के नीचे आ जाता था और वो उसको पहचान ले जाता था। तो ये एक नया तरीका उस वैलेंटीन हवे ने ढूंढ लिया था ब्लाइंडों के लिए, यानी अंधों के लिए सीखने के लिए। लविस वुड ट्रेस ईच लेटर ओवर एंड ओवर अगेन। तो लविस जो था वो हर एक लेटर को ट्रेस कर सकता था। आई विल लर्न टू रीड, ही सेड डिटरमाइंडली। लविस ने कहा कि मैं इसको लर्न कर सकूँगा, यानी इसको सीख लूँगा। एंड ही डिड, उसने सीख भी लिया है। बट फॉर ए क्विक माइंड लाइक लविस ब्रेल्स, दिस वाज टू मच टू स्लो ए वे टू रीड। तो अगर देखा जाए लविस के मुताबिक, ये क्विक लर्नर्स जो हैं, जो तेज़ पढ़ने वाले ब्लाइंड जो हैं, जैसे लविस भी है, तो ये उनके लिए स्लो प्रोसेस है, यानी स्लो रीडिंग है। For the letters had to be very large, at least an inch high। तो ये जो लेटर्स इन्होंने प्रिंट किए हैं तो ये बहुत लार्ज साइज़ के थे, यानी बड़े साइज़ के थे, और इनकी ऊंचाई जो थी सतह कागज़ के सतह से, पेपर के सतह से 1 इंच ये ऊपर आ जाता था, रेज हो जाता था। सो इवन ए वेरी शॉर्ट स्टोरी वुड फिल मैनी हैवी वॉल्यूम्स एंड ए ब्लाइंड चाइल्ड वुड हैव टू स्पेंड ए लॉन्ग टाइम डूइंग जस्ट ए लिटल रीडिंग। तो अगर इसकी बुक बनाई जाती थी ऐसे प्रिंट करके, तो वो जो बुक वो बहुत बड़ी बन जाती है और एक ब्लाइंड बॉय को ये बहुत टाइम लगेगा कि वो जस्ट ए लिटल रीडिंग करेगा, यानी थोड़ा सा रीडिंग करने में उसको बहुत टाइम लगेगा इस तरीके से। Besides, it was hard and expensive to print books with embossed letters, so there was very little for the blind to read। तो अगर देखा जाए एक साइड ये बहुत मुश्किल काम था ऐसे प्रिंट करना पेजों को, यानी पेपर्स को। दूसरा तो एक्सपेंसिव भी था टू प्रिंट ए बुक, यानी एक बुक बनाने में इसको बहुत खर्चा आएगा। विथ एम्बॉस्ड लेटर्स, अगर एम्बॉस्ड लेटर्स के साथ बुक बनाई जाती थी, सो देयर वाज वेरी लिटल फॉर द ब्लाइंड टू रीड। तो ये बहुत मुश्किल हो जाता है एक ब्लाइंड को रीड करने में,
یعنی وہ بہت کم حاصل یا ریڈ کر سکے گا فار لانگ اور امپورٹنٹ بکس. اگر کوئی بڑی یا ضروری بک ہوتی یا ضروری کتاب کے لیے، یعنی اگر کوئی پڑھنا چاہے، ایک بلائنڈ پرسن ہیڈ ٹو ڈیپینڈ آن فرینڈز، تو اس کو اپنے دوستوں سے وہ یعنی حاصل کرنا پڑتا تھا اور یعنی پڑھنے کے لیے ٹو ریڈ آؤٹ ٹو ہم، تو یعنی وہ اسی سے پڑھ سکتا تھا دوسرے سے، فرینڈ سے. دیر مسٹ بی این ایزیئر وے فار دا بلائنڈ ٹو ریڈ اینڈ رائٹ. تو لوئس بریل کے مطابق ضروری ہے کہ ایک ایسا ایزیئر وے یعنی بہت آسان طریقہ ہونا چاہیے ایک بلائنڈ کے لیے کہ وہ ریڈ اینڈ رائٹ کر سکے، وہ پڑھ لکھ سکے. ینگ بریل سیڈ اوور اینڈ اوور اگین. تو یہ بات ینگ بریل کہتا رہا، اونلی بکس کین فری دا بلائنڈ. تو کتابوں سے ہی کام نہیں چلے گا بلائنڈوں کا، یعنی وہ کتابوں سے ہی نہیں سیکھیں گے. اے پرسن کین نیور بی ٹرولی ایجوکیٹڈ انلیس ہی کین ریڈ. ایک آدمی یا ایک پرسن، ایک شخص یا ایک بلائنڈ ایجوکیٹڈ نہیں مانا جاتا تھا جب تک نہ وہ ریڈ کر سکے، پڑھ سکے گا. لوئس واز only 17 years old when an idea struck him that there must be an easier, quicker way for the blind to read than by trying to feel all the way around each letter. تو لوئس کے مطابق، لوئس جب 17 ایئرس کا تھا، 17 سال کا تھا، اس کے دماغ میں ایک سوچ آیا کہ ایسا طریقہ ہونا چاہیے کہ جس سے ایک بلائنڈ یعنی تیز رفتار سے پڑھ سکے گا، یعنی آسانی سے تیز رفتار سے پڑھ سکے گا. فار دا بلائنڈ ٹو ریڈ دین بائی ٹرائنگ ٹو فیل آل دا وے اراؤنڈ ایچ لیٹر. نہ کہ یہ کہ وہ اپنا وقت ہر ایک لیٹر کے ارد گرد یعنی صرف کرے، یعنی یہ لیٹروں ہی تک لیٹرز تک ہی اس کا وقت رہے، اپنا وقت صرف کرے ان لیٹرز کو ہی ڈھونڈتے. ہی واز لوکنگ فار اے کوڈ. اس کے لیے وہ ایک کوڈ کی تلاش میں تھا لوئس بریل. ون ایوننگ ہی فاؤنڈ دا آنسر. ایک شام اس نے اس کا بھی آنسر جواب پایا ہے جس کی تلاش میں وہ تھا. ہی واز سٹنگ ان اے ریسٹورینٹ لسننگ ٹو اے فرینڈ ریڈنگ الاؤڈ فرام اے نیوز پیپر. تو وہ بیٹھ رہا تھا ایک ریسٹورینٹ میں، تو اس کا فرینڈ ایک اخبار پڑھ رہا تھا، تو یعنی اونچے آواز میں پڑھ رہا تھا وہ اخبار. سڈنلی ہی ہرڈ سم تھنگ دیٹ میڈ ہم جمپ اپ. تو اچانک اس نے کچھ سنا، اپنا فرینڈ پڑھتے ہوئے کچھ سنا، تو وہ اچانک اچھل پڑا. In his excitement, Lewis pounded on the table, shouting, laughing and carrying all at once. تو ایک دم وہ بہت خوشی سے جھوم اٹھا، وہ ہنس رہا تھا، وہ چلا رہا تھا کہ اس نے کچھ پا لیا ہے. تو آج ہم اس کا اتنا ہی حصہ پڑھیں گے. مجھے امید ہے کہ آپ کو اتنا کچھ سمجھ آیا ہوگا. شکریہ.